अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक पुराने घाघ सियासतदान ने नंबर 1 को चारों शाने चित कर दिया है। ज़ोर ज़बरदस्ती से मार धाड़ के किसी को तकलीफ़ पहुंचा के इंटरव्यू तो लिया जा सकता है, लेकिन बंदा अगर थोड़ा अपना दिमाग इस्तेमाल करे तो पूरे स्क्रिप्ट को फ़ेल कर सकता है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये सूरत हाल दिखाता हूँ। आपने सिर्फ गौर से इस तस्वीर को देखना है, बल्कि आपने बाद में पॉज करके देखना है। आपको इनके चेहरे पे नील नज़र आएंगे। शेख रशीद की मूंछों के थोड़ा सा ऊपर देखें, आप उनकी चिन की साइड पे देखें, आपको 2 निशान नज़र आएंगे। और ये अभी मेकअप करके छुपाने की कोशिश की गई होगी, लेकिन छुप नहीं सके। लेकिन जहाँ शेख रशीद ने इनको मात दे दी है, वो 2 चीज़ें हैं, और दोनों मैं आपके सामने अभी रखता हूँ। नाज़रीन इकराम, ये जो इंटरव्यू का सिलसिला है, इसने पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। जब लोगों को लगता है कि शायद अब हालात बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे, शायद कुछ हालात बेहतर हो जाएंगे, मंसूबा साज सहूलतकार एक नई पाताल ढूंढते हैं और उसमें छलांग लगा देते हैं। और कोई लिमिट नहीं है इनके नीचे जाने की। जितना ये नीचे जा रहे हैं, हर 2 दिन बाद एक बंदे को मार धाड़ के उससे बयानात दिलवाने के लिए ले आते हैं। अब यहाँ तक गिरने वाले हैं कि बार बार कुछ लोग जिक्र कर रहे हैं, मैं कंफर्म तो नहीं कर सका, कि खबर मानिका का भी कोई मार धाड़ के उनसे इंटरव्यू करवाने लगे हैं। इस हद तक ये इमरान खान से दुश्मनी निकाल रहे हैं। लेकिन मंसूबा साज ये नहीं समझ पा रहे कि मुल्क की आवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। जितनी नफ़रत करेंगे आप इमरान खान से, जितना बयानियाँ बनाएंगे इमरान खान के ख़िलाफ़, ये सब आपके गले पड़ेगा। चंद शख्सियात से नफ़रत बढ़ते बढ़ते पूरे इदारों तक चली जाएगी। आप देख सकते हैं कि सूरत हाल ग्राउंड पे क्या है। खुदारा एक बार किसी गली, किसी सड़क, किसी बाज़ार जाके देख लें, लोगों की आज़ादाना राय सुन के देखें कि क्या है। आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे, बल्कि मैं तो कहता हूँ 28 तबक रोशन हो जाएंगे। लेकिन आपने ज़िद की हुई है कि बदला लेना है। इसकी जुर्रत कैसे हुई हमारे सामने खड़े होने की, हमारे इक़्तिदार को चैलेंज करने की, हमें ललकारने की जुर्रत कैसे हुई? ये कौन हो गया जो हकीकी आज़ादी के नारे लगाता है? तो एक के बाद एक बंदे को मार धाड़ के इंटरव्यू करवाए जा रहे हैं। ज़रा देखें शेख रशीद ने इस मंसूबे को एक झटके और चंद सेकंड में कैसे नाकाम बनाया है। इंटरव्यू आप करवा सकते हैं, लेकिन एक मजबूत सियासतदान को आप मजबूर नहीं कर सकते कि वो बताए भी ना लोगों को कि हुआ क्या है। ये ज़रा देखें, आपने शेख रशीद को पिछले 20 सालों में, जब से मीडिया चैनल शुरू हुए हैं, तकरीबन हर चैनल पर देखा होगा। अब आपने ज़रा गौर करना है, ये चंद सेकंड का क्लिप सारा जो है वो भांडा फोड़ देगा इस स्क्रिप्ट का। ये ज़रा मुलाहिजा करें। दिन की बात है या इसके पीछे क्या था? आप ऐसे होता है ना, आप क्या आप ये होते हुए नजर आ रहा था आपको कि यार ये हो जाएगा? देखें, वो एक मैंने यहाँ लिखी हुई थी अभी एक जगह पे, यहाँ पे के चक्री रेस्टोरेंट। जी नाज़रीन कराम, शेख रशीद जो सबसे पहले लाइव टीवी पर आना शुरू हुए, वो एक रिकॉर्डेड प्रोग्राम में भी पर्चियाँ ढूंढ रहा है। उसको सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। वो कह रहा है वो मैंने यहाँ लिख के रखा था। आप पूरा क्लिप देखें तो आपको समझ आ जाएगी। शेख रशीद ने कुछ कहे बग़ैर, कुछ बताए बग़ैर कौम को बता दिया है कि मुझे मार मार के, मेरा भुरकस निकाल के ये पर्चियाँ मुझे दी गई थी कि जाके पढ़ दो वरना छोड़ेंगे नहीं। अब उल्टा लटका के मारा है, नंगा करके मारा है, किधर किधर मारा है, कमर पर कितने निशान होंगे, कहाँ कहाँ निशान होंगे, ये तो हम नहीं जानते। लेकिन जो चेहरे पर निशानात हैं वो तो साफ़ नज़र आ रहे हैं। ये बिल्कुल वाज़ेह निशानात हैं। साफ़ पता चलता है कि थप्पड़ मारे गए हैं, मुक्के मारे गए हैं, और उसके बाद मेकअप करके छुपाने की शायद कोशिश की है, फिर भी नज़र आ रहे हैं, ताज़े लगते हैं बिल्कुल निशानात। ये एक 75 ईयर्स ओल्ड सियासतदान के साथ किया जा रहा है। क्यों? गुस्सा निकाला जा रहा है। पाकिस्तान में नाज़रीन कराम 2 कौमें हैं, 25 करोड़ शूदर हैं, और चंद लोग जो बंद कमरों में बैठ के फ़ैसले करते हैं, वो अपने आप को ब्राह्मण समझते हैं। पाकिस्तान में इस टाइम ये नज़र आ रहा है। लेकिन शेख रशीद ने एक और काम भी डाला है, क्योंकि पता था कि ये इंटरव्यू करवाएंगे। मैं आपको बताता हूँ कि क्या काम उन्होंने डाला है, जिससे मंसूबा साज़ों का मंसूबा एक बार फिर नाकाम हुआ है। आप उनके अकाउंट की टाइमलाइन पर जाएं,
آپ ان کی ٹویٹس دیکھ لیں، شیخ رشید غائب ہیں، شیخ رشید کہاں گئے، شیخ رشید کے ساتھ کیا ہوا، مس ہو گئے، شیخ رشید کو ریلیز کرو، یہ آپ ٹائم لائن پر چیک کر سکتے ہیں۔ تو آفیشیل اکاؤنٹ سے ان کی مسلسل پچھلے 40 دنوں سے ٹویٹس ہو رہی تھی۔ اب کیا شیخ رشید کے آفیشیل اکاؤنٹ والوں کو نہیں پتہ کہ شیخ رشید چلے پہ چلے گئے ہیں؟ شیخ رشید کو مجبور کیا گیا کہ آپ کہیں کہ میں ادھر ادھر چلا گیا تھا چلے وغیرہ پہ۔ عمران خان نے ان کے بارے میں بالکل صحیح کہا ہے، ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، پھر یہ کوشش بھی نہیں کرتے پڑھنے لکھنے کی۔ ان لوگوں نے صرف یہ بتانے کے لیے کہ ہمارے پاس طاقت ہے، ہم جتنے مرضی ریکلیس ہوں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ دیکھیں، ایک پڑھی لکھی یوتھ تیار ہے، انہیں گالی لگتی ہے، یہ یوتھ سے گالی نما لفظ بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کو سمجھنا پڑے گا اس ملک میں کروڑوں نوجوان ہیں جو پڑھے لکھے باشعور ہیں۔ ان گیم سے انہیں شدید نفرت ہے، ان گیم کھیلنے والوں سے انہیں شدید نفرت ہے۔ آپ جب تب کہ یہ گیم کھیلتے رہیں گے، نفرت بڑھتی رہے گی، اور نوجوان کو اگر نفرت ہو جاتی ہے اور نوجوانوں میں نفرت بڑھتی ہے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ کے اقتدار کا کیا ہوگا۔ بڑی زبردست بات ایک صاحب نے ٹویٹر پر لکھی کہ یہ ان کا آخری الیکشن ہے جس میں یہ پھر بھی کوئی 2-4 گھوڑے دوڑائیں گے، ان کو جتوانے کی پوری کوشش کریں گے۔ عوام 60-70% باہر آ گئی تو یہ وہ بھی نہیں کر سکیں گے، ناکام ہو جائیں گے۔ عوام نے سارے پولنگ بوتھ کا کنٹرول سنبھال لیا اس دن، یہ کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے اس دن۔ کدھر لوگوں کو روکیں گے، کدھر لوگوں کو پکڑیں گے، کتنی پولیس بھیجیں گے، کیا ہوگا؟ نہیں کر سکتے۔ یہ ان کا آخری الیکشن ہے، کیونکہ 2028 تک اتنے مزید نوجوان تیار ہو چکے ہوں گے پڑھے لکھے کہ پھر ان کے لیے کینڈیڈیٹ ڈھونڈنا بھی مشکل ہو جائے گا جو ان کو سرو کرے، جو گیٹ نمبر 4 سے گزر کے اپنے آپ کو حق حکمرانی کے قابل سمجھے۔ یہ آخری الیکشن ہے، آپ نے فیصلہ کن شکست دینی ہے ان قوتوں کو، یہ بدی کی قوتیں ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ اپنے آپ سے سوال کریں، اور جو بھی آپ کو عمران خان پر تنقید کرتا نظر آئے یا جو آپ کو شریفوں یا زرداریوں کو ووٹ دینے کے حق میں دلائل دیتا نظر آئے، اس سے ایک سوال پوچھیں، اسے پوچھیں کہ پہلے تو مجھے یہ بتاؤ کہ 76 سال سے یہ ملک جیسے چل رہا تھا تم مطمئن ہو؟ 2018 سے پہلے چلے جاتے ہیں، چھوڑ دیں عمران خان کے اقتدار کو، 2018 تک جیسے یہ ملک چل رہا تھا تم مطمئن ہو؟ تمہیں انصاف بھی ملتا تھا، تمہیں تعلیم بھی مل رہی تھی، تمہیں صحت بھی مل رہی تھی، تمہیں سب کچھ مل رہا تھا، ہر سہولت تھی تمہارے پاس، کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں تھی، کوئی دہشت گردی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، سارے ادارے ٹھیک چل رہے تھے، پی آئی اے ترقی کر رہا تھا، ریلوے ترقی کر رہا تھا۔ بتاؤ تو ذرا، اگر اس کا جواب آئے کہ ہاں سب ٹھیک ہے تو پھر اس کے لیے صرف دعا کریں، لیکن اگر اس کا جواب آئے کہ سب ٹھیک نہیں تھا تو پھر آگے اس سے کہیں کہ آخر کسی نے تو یہ سب بدلنا ہے نا۔ 2 ہی لوگ یہ ملک چلا رہے ہیں، شریفوں زرداریوں کا ٹولہ ایک ہی ہے، یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ ہے۔ انہی دونوں نے ملک چلایا ہے 76 سالوں میں۔ اگر ان میں ایبیلٹی ہوتی، قابلیت ہوتی تو یہ پہلے بھی چلا چکے ہوتے۔ اب جب کچھ بدلنے کا وقت آیا تو جو بندہ بدلنے چلا تھا سب اسی کے خلاف ہو گئے۔ اور میں سب عوام کی بات نہیں کر رہا، عوام اس وقت ساتھ کھڑی ہے، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو بول سکتے تھے، جو کچھ کر سکتے تھے ٹاپ پہ بیٹھ کے، جو آواز اٹھا سکتے تھے۔ اس میں میڈیا کے لوگ ہیں، اس میں سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، اس میں ہر طبقہ فکر کے لوگ ہیں، لیکن وہ خاموش ہو گئے۔ عین وقت پہ جب قیام کا وقت آیا سب سجدہ ریز ہو گئے، لیکن وہ اکیلا بندہ، وہ دیوانہ جو اس ملک سے دیوانوں کی طرح پیار کرتا ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے، اور ہر ایسے انٹرویو کے بعد اس کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ہمیں سوچنا ہوگا، جب ہم سوچیں گے، غور کریں گے تو یقیناً ہمیں اس شخص کو ہر صورت واپس لانا پڑے گا، اپنی ذات کی خاطر نہیں، محض اس ملک کی خاطر۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔